शुरू खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खालिक और मालिक के बाबरकत नाम या अल्लाह के साथ जो रहमान भी है और रहीम भी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे मियां इमरान अरशद कहते हैं और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पाकिस्तान पूछता है। ये पंजाब के एक मारूफ शहर पसरूर का एक पसमानदा तरीन मदरसा है, लेकिन यहाँ बहुत बड़ा जुल्म हुआ है। यहाँ पर इतना बड़ा कुफर तोला गया है कि अलामान अल हफीज, एक बच्ची जिसकी उम्र सिर्फ और सिर्फ 3 साल है और इस मदरसे के मोहतमिम की बेटी है, सगी बेटी। बदकिस्मती ये है कि मदरसे के ही तालिब इल्म के हाथों का निशाना बनती है और उसके बाद अपनी जान से जाती है। इस रास्ते से ही, चूंकि मदरसे के साथ ही घर का दरवाजा भी अटैच्ड है, घर चली जाती है और फिर उसके बाद वालिद जो अपना मोबाइल फोन घर भूल गया था, उसको इत्तला जाती है कि तुम्हारी लख्ते जिगर, तुम्हारे दिल का टुकड़ा, तुम्हारी प्यारी बेटी खो गई है। बाप कहता है कि ऐसी गंदी बातें नहीं करते, वो कैसे गुम हो सकती है, वो तो मेरी रानी है। लेकिन फिर उसको बताया जाता है कि जनाब ये मदरसे के अकब में मौजूद जो मस्जिद है, वहां पर तशरीफ लेकर जाएं और बच्ची गुमशुदगी के हवाले से ऐलान करवाएं। किस्सा मुख्तसर ये कि 3 दिन की जहद के बाद वालिद, वालिदा, पूरे खानदान और पूरे गांव को एक मासूम नन्ही कली की मसली हुई लाश मिलती है, जिसके बारे में अब बताया जा रहा है कि उसको मुबैना तौर पर शदीद नौयत की अजियत और तकलीफ का सामना करना पड़ा। और कॉज ऑफ डेथ की अगर बात की जाए तो डबोकर और उसके साथ साथ मुबैना तौर पर सर पर ज़रब लगना उस बच्ची की मौत की वजह साबित हुआ है। बहरहाल मजीद तफ्तीश तहकीक इस पर जारी है, लेकिन इन तमाम मामलात में एक दिल दहला देने वाली बात यह है कि अबू हुरैरा नामी बच्चा जो इसी मदरसे में इसी मोहतमिम का शागिर्द था, वही अपने उस्ताद की 3 साला बेटी का कातिल निकल रहा है। अपेरेंटली नजर आ रहा है कि यही वो बच्चा है, क्योंकि यहाँ ये भी क्लेम किया जा रहा है कि मुल्ज़िमान इकबाल जुर्म कर चुके हैं। अंदर चल रहे हैं, समझ रहे हैं। मदरसा हजरत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु में हम मौजूद हैं और मेरे साथ जो मदरसे के मोहतमिम हैं वो मौजूद हैं। और इससे भी बड़ा तारुफ इनका ये है कि वो मजलूम बाप है जिसने अपनी 3 साला बेटी का जनाजा उठाया। कहते ने माँ प्यो लिए सब तो मुश्किल कम जड़ा उन्होंने अपनी जिंदगी करना पै सकता है, वो जवान औलाद दा या मासूम औलाद दा जनाजा उठाना है। बहरहाल ये इम्तिहान अल्लाह के तरफ से इन तक पहुंचा है। अल्लाह ताला इनको इस्तकामत दे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अल्लाह ताला आपके गम को गलत करे, आपको आफियत अता फरमाए और ये नन्ही कली जो है, ये रोज़े महशर आपका इस तरीके से हाथ पकड़ के आपको अल्लाह से सिफारिश करते हुए जन्नत में लेकर जाए इंशाल्लाह, और ये आपके लिए राहत का सबब बनेगी। दुनियावी मामला है, अगर कोई सवाल आपको बुरा लगे मुझे माफ़ कर दीजिएगा, और अगर आप चाहें कि इसका जवाब नहीं देना तो आप उस पर खामोशी रख सकते हैं। ये मदरसा आप पढ़ाते हैं यहाँ पे? जी मैं पढ़ाता हूँ। यहाँ के मोहतमिम भी आप हैं? जी। कितने बच्चे पढ़ते हैं यहाँ पे? यहाँ पर 30 से 35 बच्चे पढ़ते हैं। कितने अरसे से? तकरीबन 1.5 साल से रेगुलर क्लास चल रही है, सुबह शाम, और इसके अलावा स्कूल की तालीम भी दे रहे हैं हम साथ ही। यानी आप पूरी कोशिश करें कि इन 35 बच्चों की जिंदगी को संवारा जी जी। आपकी बच्ची यहाँ पर 3 साल बच्ची क्या कर रही थी? यहाँ पर वो भी क्लास से फारग हुई है, हमारे साथ ही उसने क्लास पढ़ी है, मैंने उसे सबक सुनाया है, और उसके बाद जब छुट्टी हुई है तो वो बाहर निकली है, मैंने उसको घर भेजा है। उससे पहले सारे बच्चों ने जो है वो सबक सुनाया। ये दरवाजा घर को जाता है? ये घर को जाता है, वो एक बाहर को जाता है और ये भी बाहर को जाता है। तो सब बच्चों ने जो सबक सुनाया है, वो जो बच्चा मुल्ज़म है हमारा, उसने भी मुझे सबक सुनाया है। मुल्ज़म की उम्र? मुल्ज़म 9th क्लास के अंदर पढ़ता है, 15-16 साल तकरीबन उसकी उम्र। कौन से सपारे पे? वो 10वें सपारे के है। हिफ़्ज़ कर रहे हैं? नाजरा पढ़ रहा है। उसके जो छोटे बहन भाई हैं उन्होंने जो है वो नाजरा पढ़ के वो तकरीबन एक पारा हिफ़्ज़ कर लिया है। ये वाला घर है? जी, यहाँ से लेकर काफ़ी दूर तक उनका घर है। ये मुल्ज़िम के घर की दीवार है? जी। ये वो मदरसा है? जी। और इस साइड पे आपका घर है? जी। और ये यहाँ से बाहर से बच्ची अगवा? जी जी। अच्छा जी। तो यहाँ से पढ़ के वो गई है, तो वो यहाँ तक कहा सुना जाता है कि यहाँ तक देखी गई है बच्ची।
اس کے بعد وہ آپ ٹوٹی. نے بچی آخری دفعہ کب دیکھی؟ میں نے وہ باہر جہاں موٹر سائیکل کھڑی ہے وہ گلی کے پاس وہاں پر کھڑی. آپ کہاں جا رہے تھے؟ وہ پروگرام کے سلسلے کے اندر چوک کے اندر ہم نے نماز پڑھنی تھی. جامعہ رحمانیہ مسجد ہے وہاں پر. تو جاتے وقت میں نے اس کو کہا کہ آپ گھر چلے جاؤ تو میں آتا ہوں نماز پڑھ کے. تو اس کو میں نے گھر پہ بھیجا ہے. اس کی والدہ نے بتایا کہ وہ ایک بار گھر آئی ہے. تو اس کے بعد وہ واپس گئی ہے تو پھر نہیں واپس آئی. 10 منٹ لگے ہیں یا 6 منٹ لگے ہیں 8 منٹ لگے ہیں. جب اذان شروع ہوئی ہے مغرب کی اذان شروع ہوئی ہے تو اس کی والدہ نے جو بڑی بیٹی ہے میری فاطمہ اس کو بھیجا کہ جاؤ. وہ ہوم ورک کر رہی تھی کہ جاؤ بہنا کو لے کے آؤ. تو باہر لینے گئی ہے. دونوں بہن بھائی باہر نکلے ہیں. بھائی گھر آ گیا بہن آنا ہی ہے. پھر اس کے بعد کوشش کی ہے کہ جاؤ ڈھونڈو ایک گھر دوسرے گھر. یعنی مغرب سے کی اذان کے وقت بچی گم ہو چکی؟ جی مغرب کی اذان کے وقت بچی جو ہے. اور یہ 15 تاریخ ہے. جی مغرب کی وقت وہ بچی. پھر ڈھونڈتے رہے ہیں. میں بھی ادھر سے آ گیا ہوں نماز کے آدھا گھنٹہ بعد تقریباً. 1-2 ساتھیوں سے ملاقات کرنی تھی. آپ کو نہیں پتا کہ بچی گم ہو؟ نہیں, اتفاقاً ایسے ہوا ہے کہ موبائل اس دن باہر سے ہی ہم چلے گئے ہیں کلاس کے بعد. تو واپس آئے تو بچوں نے بتایا ایسے ہوا ہے. میں گھر گیا ہوں پتہ چلا. ایسا پڑھنا تھا اس نا ایک اچھی چیز ہے گی کہ ہر کوئی ہر دوجے دا جانو ہونا. جی یعنی اگر کوئی مسئلہ ہو تو فوری طور پر بندہ بگاتے ہیں. جی یہاں آپ کے پیچھے کوئی بندہ نہیں آیا؟ نہیں, جب تک کسی نے. آپ کے ساتھ تو چوک ہے تو تب تک ہم بھی آ گئے تھے. آدھا گھنٹہ میں نے زیادہ بتایا ہوگا. 1-2 ساتھی سے ملاقات مسجد کے اندر کی ہے. اچھا. تو پھر واپس آ گئے ہم. یعنی فوری ہم واپس آ گئے ہیں. 10 منٹ کا سفر ہوگا 15 منٹ کا سفر ہوگا. فوری واپس آتے ہی نہ مجھے بتایا ہے کہ ہم نے ڈھونڈ لیا ہے اعلان کرو. بندوں نے کہا کہ اعلان ڈھونڈ لیا. عفیفہ کو ڈھونڈا ہے ہم نے. میں بھی ڈھونڈنے نکلا ہوں. اچھا ڈھونڈ لیا لیکن ملی نہیں. اچھا میں نے سمجھا مل گئی ہے. نہیں, میں آیا ہوں نا تو میں ڈھونڈنے نکلا ہوں گھر سے. پھر تو مجھے بندوں نے باہر سے کہا ہے کہ کر صاحب ہم نے بچی کو ڈھونڈا ہے, آپ اعلان کرو مسجد کے اندر جا کے. میں بھاگا ہوں. پھر بندوں کی بات سن کے مسجد میں اعلان کیا. تو اعلان کرنے کے بعد جو ساتھی نہیں آئے تھے وہ بھی آ گئے ہیں. پھر ہم کتنے مشکل اور بوجھل قدم تھے جب آپ کو پتہ چل رہا تھا میری بیٹی نہیں مل رہی. پہلے تو ہم یقین ہی نہیں کرتے تھے نا. ہم نے یہی سمجھا کہ ادھر کسی گھر ہوگی. گھنٹہ 2 پھر تلاش کرنے پر محکمے والے آئے ہیں. پھر بھی ہم رات 1-2 بجے تک ذرا بھی ہمیں نہیں تھا. میں اس کی والدہ کو خاموش کراتا رہا ہوں کہ رونا نہیں, پریشان نہیں ہونا. پریشان ہونے والی کون سی بات ہے. کسی گھر ہوگی سوئی ہوگی. جیسے جب دوسرے دن تک پھر کوئی سراغ نہیں نہ ملا پھر جو ہمارا دل جو ہے بوجھل ہونا شروع ہو گیا. شروع خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خالق اور مالک کے بابرکت نام یا اللہ کے ساتھ جو رحمان بھی ہے اور رحیم بھی. السلام علیکم ناظرین, مجھے میاں عمران ارشد کہتے ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام پاکستان پوچھتا ہے. یہ پنجاب کے ایک معروف شہر پسرور کا ایک پسماندہ ترین مدرسہ ہے, لیکن یہاں بہت بڑا ظلم ہوا ہے. یہاں پر اتنا بڑا کفر تولا گیا ہے کہ علمان الحفیظ, ایک بچی جس کی عمر صرف اور صرف 3 سال ہے اور اس مدرسے کے محتمم کی بیٹی ہے, سگی بیٹی. بدقسمتی یہ ہے کہ مدرسے کے ہی طالب علم کے ہاتھوں کا نشانہ بنتی ہے اور اس کے بعد اپنی جان سے جاتی ہے. اس راستے سے ہی چونکہ مدرسے کے ساتھ ہی گھر کا دروازہ بھی اٹیچڈ ہے, گھر چلی جاتی ہے. اور پھر اس کے بعد والد جو اپنا موبائل فون گھر بھول گیا تھا اس کو اطلاع جاتی ہے کہ تمہاری لخت جگر, تمہارے دل کا ٹکڑا, تمہاری پیاری بیٹی کھو گئی ہے. باپ کہتا ہے کہ ایسی گندی باتیں نہیں کرتے, وہ کیسے گم ہو سکتی ہے, وہ تو میری رانی ہے.